family and friends, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि देख रहे हैं आप, हमारे बच्चे क्लासरूम में कितना खुश हैं और कितने जोश और खरोश से मिली नगमे गा रहे हैं। ये यहाँ पर राइड्स ले रहे हैं और बहुत खुश हैं और विक्ट्री का साइन भी आपको दिखा रहे हैं। ये उनकी मासूमियत है कि उनका हाथ दूसरी तरफ है, आप उसका माइंड ना करें, ये छोटे बच्चे हैं। और ये देखिए अपनी अपनी फेवरेट टीचर्स के साथ वो फ़ोटो भी बनवा रहे हैं। अब वो अपने लंच के लिए टेबल पे बैठे हुए हैं कितने अच्छे तरीके से और सवालों के जवाब दे रहे हैं। ये जी हमारे शहजादे को इनाम मिला है, बेस्ट बिहेवियर की वजह से पेन मिला है। और जो निंटेंडो होती है ना, वो पज़ल वगैरह वो इनाम में मिले हैं और वो बहुत ही खुश है कि टीचर ने उसको अच्छी परफॉर्मेंस के लिए, अच्छे बिहेवियर के लिए, अच्छी कारकर्दगी के लिए ये इनाम दिया है। तो ये निंटेंडो डी का ये पेन है जो जिसके साथ वो खेलते हैं और पज़ल वगैरह भी हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा स्टार तो बहुत ही खुश है। आपने उसके चेहरे पे वो स्टार बनाया हुआ, हार्ट बनाया हुआ देख सकते हैं कि ये फेस पेंटिंग भी हुई, पिकनिक भी बच्चों की हुई, बच्चों ने राइड्स भी लिए, बच्चों ने झील पे सैर भी की, बहुत सारी चीज़ें देखी। एक दिन में इतने एक्साइटेड थे, इतनी चीज़ें देखने को मिली कि ज़िंदगी भर याद रहेगा इनको ये सफ़र। तो बहुत ही सफ़र सहाना था, बहुत खूबसूरत था, मौसम भी बहुत अच्छा था और बच्चों ने प्रॉपर शूज़ और प्रॉपर क्लोथ्स भी पहने हुए थे और अपना जो पानी और अपना स्नैक वगैरह उन्होंने अपने बैग में पीछे डाला हुआ था, तो जिस वजह से उनको जब भी भूख लगती थी वो कुछ खा पी सकते थे। तो ये देखें मैकडॉनल्ड के जो लंच बॉक्स हैं वो भी तैयार पड़े हुए हैं और ये देखिए अपनी कैब के साथ कितना खुश हो रहा है। ये जो जगह है ना बच्चों के खाने पीने की, यहाँ पे बच्चों की एक्टिविटीज़ के लिए काफ़ी कुछ होता है, वहाँ पर रखा होता है। ड्राइंग के लिए आप ड्राइंग कर सकते हैं, कलरिंग कर सकते हैं, आप वहाँ पे राइड्स ले सकते हैं और वहाँ पे आप म्यूज़िक स्टैचू खेल सकते हैं, वहाँ पे आप सिंगिंग कर सकते हैं। तो बच्चों के लिए बहुत ही फ्रेंडली माहौल बनाया होता है उन लोगों ने और बच्चे वहाँ पे जाके बहुत खुश होते हैं और जो बच्चा अच्छा काम करता है तो उसको इनाम भी देते हैं। तो इस तरह बच्चे भी फिर अपने माँ बाप से रिक्वेस्ट करते हैं, दरख्वास्त करते हैं, इंसिस्ट करते हैं कि हमें वहाँ पर ले जाया जाए और हम वहाँ पर फ़न हासिल करेंगे। तो देखें बच्चों के मुंह पे जो स्माइल है वो कितनी अच्छी है और स्माइल से ही आपको पता चल जाता है कि बच्चों ने ये दिन कैसे एंजॉय किया और कितना एंजॉय किया। तो आप भी मेरे ख्याल से इस तरह अपने बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करते होंगे और स्कूल ट्रिप्स जाती होंगी, इनकी तैयारियां होती होंगी। एक हफ्ता लग जाता है इनकी तैयारियां करते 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 इनके ना पूरा शहर घूमना पड़ता है। कभी शूज़ लेने हैं, कभी आपने कुछ लेना है, कभी आपने उनका कुछ लेना है और एंड ऑफ द डे एक दिन तैयारी उनकी मुकम्मल हो जाती है और वो चले जाते हैं। एक मुझको लतीफ़ा याद आ गया कि एक इम्तहान पास में आने वाले थे तो टीचर ने कहा कि आप सब ने ज़बरदस्त तैयारी करनी है, अच्छे से तैयारी करनी है, कल को आपका पेपर है। तो एक बच्चा वो स्कूल से सीधा अपने माँ बाप के पास गया और घर जाके उसने शोर मचाया हुआ था कि मैंने तैयारी करनी है, मैंने नया यूनिफॉर्म लेना है, नया शूज़ लेने हैं, नया बुक्स लेनी है, नई कॉपी लेनी है, नया पेन लेना है क्योंकि हमने तैयारी करनी है। तो वो अपने माँ बाप भी बेचारे उसकी बातों में आ गए और सारा टाइम उसने ना शहर में घूमते फिरते चीज़ें इकट्ठी करने में लगा दिया। और उसका एक दोस्त था तो उसने कहा कि तुमने नहीं तैयारी की, तुमने कल वाले कपड़े पहने हुए, मैंने तो सारा कुछ नहीं पहना हुआ है। कहता हुआ है कि टीचर का मतलब ये था कि आप इम्तहान की तैयारी करें, आप रिवाइज़ करें, जो कुछ आपने याद किया हुआ है उसको एक बार पढ़ के समझें कि क्योंकि पेपर में आएगा तो वो लिखेंगे आप। और उनका मतलब ये नहीं था तैयारी करनी है कि भी आपने हर चीज़ नहीं लेनी है। टीचर्स का मतलब था कि आपने जो कुछ पढ़ा है, जो कुछ समझा है उसको रिवाइज़ करना है ताकि वो आपको दोबारा ज़हन नशीन हो जाए, आपको समझ आ जाए, भूला हुआ दोबारा याद करना है। तो इस तरह भी होता है इस तरह के कामों में।
ऐसे भी होता है ना कभी कभी। तो बच्चे जो होते हैं बहुत ही इनोसेंट होते हैं। तो यहाँ पर एक बच्चा आप देख रहे होंगे को जब भी हैप्पी है, जब भी टीचर उसकी तस्वीर बनाने आती है तो वो विक्ट्री का साइन दिखाते हैं। वी बनाने की बजाय वो जो गाली होती है ना यूके में, वो वाला साइन दिखा देती है हमें। वो अपने जाने तो वो विक्ट्री दिखा रही है, लेकिन वो उंगली जो है अपनी तरफ को कर रही है ना, हमारी तरफ तो ऑपोजिट हो गई। लेकिन ये तो बच्चे होते हैं, बच्चों को तो मासूम से होते हैं, उनको क्या पता क्या चीज़ होती है। तो अपना हमेशा स्माइल होती है उनके मुंह पे, हमेशा वो अपने टीचर्स की जो होती है बात को समझने और उस पर अमल करने के लिए तैयार होते हैं। अपने टीचर्स की बात जो है वो बहुत गौर से सुनते हैं। और बच्चे जो हैं अपने टीचर्स के ओबीडियंट होते हैं, उनकी बात को सुनकर उस पर अमल करते हैं और हमेशा क्लास में अपने टीचर के फेवरेट रहते हैं और सबक अच्छे से याद करते हैं। और जो कभी कोई टीचर उसको काम के लिए कहे तो वो बच्चे दौड़ दौड़ के उनका काम करते हैं, बल्कि पूछते रहते हैं टीचर हम आपके लिए क्या करें, टीचर हम आपके लिए क्या करें। और अपने प्यार का, अपनी मोहब्बत का इजहार भी करते हैं। बच्चे जो हैं वो टीचर्स से मोहब्बत करते हैं और टीचर जो हैं वो बच्चों से भी वालहाना मोहब्बत करते हैं। इसी वजह से तो एक जगह पे वो इतनी देर रह सकते हैं, इकट्ठे रह सकते हैं। और जब उनका अलविदाई पार्टी होती है, जब क्लास का चेंज होने का टाइम होता है, तो बच्चे इतने रो रहे होते हैं कि हमको यही क्लासरूम और यही टीचर चाहिए, हमने अगली और टीचर के पास नहीं जाना, क्योंकि हम इनके साथ यूज टू हो गए हैं। लेकिन ज़िंदगी का दस्तूर है, चैलेंज है कि मूव ऑन होना पड़ता है, चेंज करना पड़ता है। क्लासरूम भी चेंज हो जाता है, टीचर्स भी चेंज हो जाते हैं और कभी कभी तो स्कूल ही चेंज हो जाते हैं। इस तरह अक्सर देखा गया है कि कई जो पेरेंट्स हैं वो केयर नहीं करते बच्चों को, नए नित आए दिन कोई ना कोई स्कूल नया चेंज करवाते रहते हैं, जिससे वो जो रिलेशनशिप होता है एक टीचर का एक स्टूडेंट का, वो ब्रेकअप हो जाता है। उसके फ्रेंड्स के साथ जो उसका लगाव होता है वो ख़त्म हो जाता है और वो जो अंडरस्टैंडिंग होती है वो नहीं होती। और बार बार नए टीचर्स और स्कूल चेंज करने के से और दोस्त चेंज करने से ये हो जाता है कि बच्चा जो है वो फिर वो बहुत तनहा सा हो जाता है, डिसहार्टेड हो जाता है, अपना कॉन्फिडेंस लूज़ कर लेता है। तो इसलिए बेहतर है कि जितना मुमकिन हो सके बच्चे को एक ही स्कूल में रखें और बच्चों को कॉन्फिडेंस देते रहें, माँ बाप भी हलाशेरी देते रहें और बच्चे भी जो हैं वो भी अपने माँ बाप की फरमाबरदार और खिदमतगार रहें, क्योंकि माँ बाप कोई अपने बच्चे का बुरा नहीं चाहता। इसलिए जो माँ बाप का अदब करता है, उस्ताद का अदब करता है, उनकी बात को गौर से सुनता है और उस पर अमल करता है, तो ये कामयाबी की कुंजी होती है। तो जो बच्चे जो होते हैं मेहनत करके अच्छा कारकर्दगी करते हैं, अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, अच्छा वो पढ़ते हैं, नाम रोशन करते हैं, तो यकीन करें उनके टीचर भी बहुत खुश होते हैं उनकी प्रोग्रेस देख के। जैसे वो अपने बच्चों को कामयाब देखना पसंद करते हैं, इसी तरीके से अपने स्टूडेंट्स को भी वो कामयाब देखना चाहते हैं। ये छोटे छोटे नन्हे मन्ने मासूम बच्चे हैं, स्टार हैं। तो इनके माँ बाप की यही कोशिश होती है कि हम अपने बच्चे को अच्छे से अच्छा खाना दें, अच्छे से अच्छा इनको रहने को दें, पहनने को दें और अच्छी से अच्छे स्कूल में इनको दाखिल करवाएं ताकि इनकी तालीम और तरबियत अच्छी हो सके। तो इसलिए ये टीचर्स पर भी बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो बहुत रिस्पेक्टफुली इनको ट्रीट करें, इक्वली इनका अदल इंसाफ करें। किसी बच्चे को एक को ना हलाशेरी देते रहें और दूसरे को धदकारते रहें, सभी को बराबर का सलूक करें ताकि बच्चों के दिल में नफ़रत पैदा ना हो। और इंकरेज करें, जो बच्चा अच्छा काम करता है उसको इंकरेज करें ताकि दूसरे बच्चों को भी उसको देख के अच्छे काम करने की तौफीक मिले, और ना सिर्फ वो दूसरे बच्चों को भी अच्छे काम करने की तौफीक मिल गई, बल्कि वो बच्चा खुद भी और अच्छे से अच्छा बनना चाहता है। इज़्ज़त किसको पसंद नहीं है।
ہر بندے کو عزت اور محبت پسند ہے، تو اس لیے بچوں سے محبت کریں، بچوں کی جو سیلف رسپیکٹ ہے اس کو ٹھیس نہ ہونے دیں، اور بچے جو ہیں ان کو ٹائم دیں، والدین بھی ان کو ٹائم دیں، ٹیچرز بھی اپنے ان کو ٹائم دیں، والدین بھی ان کو گھومنے پھرانے لے کے جائیں ان کی سیف انوائرمنٹ میں، اور ٹیچرز بھی جب ٹرپ کرتے ہیں تو بہت اچھا کرتے ہیں، بچے بہت اچھا فیل ہوتے ہیں، ایسے لگتا ہے کہ جیسے بہت سارا جو ہے بوجھ ہے نا دماغ سے وہ کلیئر ہو گیا۔ ہر ٹائم سبق پڑھنا، بس اس کو یاد کرنا، رٹنا، یہ کام نہیں ہوتا۔ جو کتابیں بھی آپ پڑھتے ہیں نا اس کو بس انڈرسٹینڈ کر لیں، انڈرسٹینڈ کر لیں، بس ایک بار سمجھ لیں کہ اس میں ہے کیا، اور اس کو جب بات سمجھ میں آ گئی تو پھر کوئی مسئلہ ہی نہیں رہتا۔ تو اس لیے جو رٹے مارنے ہیں وہ رٹے کے سر میں کٹا ہوتا ہے، تو رٹے سے کچھ نہیں بنتا۔ تو جو لوگ بھی بے شک وہ سائنس ہو، بے شک وہ میتھمیٹکس ہو، بے شک وہ انگلش، عربی، قرآن پاک، کوئی بھی چیز ہو، تو وہ انڈرسٹینڈ کرنے کی بات ہے۔ جب تک انڈرسٹینڈ نہیں ہوئے گا تو بورنگ لگے گا اور مشکل لگے گا اس کو کرنا، اور آپ دماغ کو ایسے ہی کھچ کچاؤ میں رکھیں گے اور گھبراتے رہیں گے۔ اس لیے بہتری یہی ہے کہ ریلیکس رہیں، کام رہیں، اور اپنے آپ کو خوش رکھیں، تاکہ جو دماغ ہے وہ ریلیکس ہو کے اچھے سے سکون سے وہ سوچ سمجھنے کی استعداد زیادہ ہو، اور وہ بچہ کامیاب ہو تعلیم میں۔ تو جو سائنس ہوتی ہے نا وہ تو پریکٹیکل گھر میں ہی ماں باپ کر سکتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں سائنس کی جو آپ ماں باپ گھر میں کام کرتے کرتے اپنے بچے کو ساتھ رکھے، ساتھ ساتھ میں بتاتے جائیں، یہ دیکھو یہ پانی تھا اب یہ برف بن گئی ہے، یہ دیکھو سیڈ ہے، سیڈ میں پانی ڈالا اب اتنے دنوں کے بعد اسے سپراؤٹ ہو گیا ہے، دھوپ میں رکھیں گے تو اس میں گرین پتے آئیں گے، چھاؤں میں رکھیں گے تو پتے پیلے ہو جائیں گے، کمزور ہو جائیں گے۔ تو اس طرح کی کھانے کے لیے، زندہ رہنے کے لیے ایک پودے کو، انسان کو، جاندار کو کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں اگر والدین پڑھے لکھے ہیں اور اپنا ٹائم وہ اپنا بچوں کے ساتھ سپینڈ کرتے ہیں، بچوں کی لینگویج کے مطابق، بچوں کی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق ان کو ایکسپلین سارا کچھ بتاتے رہتے ہیں، ایکسپلین کر دیتے ہیں، تو وہ بچے بہت شائن کرتے ہیں، کیونکہ ان کو جو بچپن کی جو انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے وہ ان کی بہت میچور ہوتی ہے، اور بہت پیار سے اور بہت اچھے طریقے سے، اچھے ٹائم کے ساتھ ان کو بتائی گئی ہوتی ہے، اور پھر جب بڑے بڑے ہوتے ہیں تو پھر وہ اس پہ لوڈ کر لیتی ہیں۔ فاؤنڈیشن ہوتی ہے نا، جتنی اچھی فاؤنڈیشن ہوگی اتنی بڑی آپ بلڈنگ کھڑی کر سکتے ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ صرف آپ نے جو سب سے بڑا جو ہے نا طریقہ آج کل وہ یہ ہو گیا ہے کہ بچوں کو جی اسکول بھیج دیا، اچھے پرائیویٹ اسکول میں بھیج دیا، اچھی تنخواہ دے دی اچھے، پھر اب اسکول سے آیا اس کو ٹیوشن بھیج دیا انگریزی ٹیوشن کے لیے، اب انگریزی سے آیا قرآن پاک کے پڑھنے کے لیے، اور ماں باپ کا جو ہے نا سارا فرض ادا ہو گیا۔ نہیں، ماں باپ نے ہر چیز کو چیک کرنا ہے، ایک گارڈین کی طرح، ایک پرنسپل کی طرح، ایک وارڈن کی طرح ہر چیز کا چیک کرنا ہے کہ میرے بچے کو کچھ آتا جاتا بھی ہے کہ نہیں، اور نہ صرف کو چیک کرنا ہے بلکہ خود پہلے وہ پڑھانا بھی ہے۔ ڈزنٹ میٹر اگر ٹیچر نے پڑھایا ہے، وہی بکس ہیں، وہی سلیبس ہے، وہی چیزیں ہیں، لیکن وہ ماں باپ پڑھے لکھے ہونے کا مطلب یہی ہے کہ وہ اپنے بچے کو ٹائم دیں، اور اس کو وہ سارا اس سے کبھی سنیں، کبھی اس کو پڑھائیں، کبھی اس کو یاد کروائیں، تاکہ آپ کا بچہ زندگی میں بھی اور کلاس روم میں بھی اور زندگی کے ہر منزل میں کامیاب ہو۔ تو ماں باپ کو اپنا ٹائم نکالنا پڑے گا، اپنی مصروفیات میں سے، اپنی کوکنگ میں سے، اپنے ہاؤس ڈیکوریشن سے، جہاں اپنے میک اپ سے، جہاں اپنے میٹنگ سے ٹائم نکال کے اپنے بچوں کو دینا ہوگا۔ جتنے بھی بچے ہوتے ہیں کم از کم 1 to 1 جو ہوتا ہے نا، ایک ماں اور ایک بچہ، اس کا کم 2 گھنٹے جو ہیں بچوں کو ضرور دینے چاہیے، تاکہ بچے اور ماں باپ کا بانڈ اچھا سے ہو سکے، کیونکہ سارا دن تو بچہ اسکول رہتا ہے، اسکول سے گھر آتا ہے، ٹیوشن چلا جاتا ہے، قرآن پاک پڑھنے چلا جاتا ہے، پھر اس نے سونا بھی ہوتا ہے۔ اس لیے میکسیمم ماں باپ اپنے بچوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں۔ یہ دیکھیں اس تصویر میں بچوں کو سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے روڈ کیسے کراس کرنی ہے،
تو جو ریڈ ہے وہ اسٹاپ کا نیم ہے، اور یلو پہ آپ نے ریڈی ہو جانا ہے، اور گرین پہ آپ نے چلنا ہے۔ لیفٹ اور رائٹ دیکھ کے جب آپ روڈ کراس کر رہے ہوں اپنے سیدھے دائیں طرف اور بائیں طرف دیکھیں ٹریفک نہیں ہے، بالکل سیف ہے، تب آپ نے روڈ کراس کرنی ہے۔ خاص کر چھوٹے بچے تو ہمیشہ جو ہیں وہ اپنے بڑوں کے ساتھ ہی روڈ کراس کریں، اور سڑک پر کھانا پینا نہیں ہے، کھانے پینے میں مصروف ہوں گے۔ جب گانے سننے میں ہیڈ فون لگایا ہوتا ہے تو پھر آپ کو آواز نہیں آئے گی، آپ کو پتہ نہیں چلے گا ارد گرد کا، تو اس طرح پھر بچوں کو نقصان ہو سکتا ہے، کسی کو بھی نقصان ہو سکتا ہے۔ بچوں کو اویئرنیس کے لیے یہ اسکول میں ہی بتایا جاتا ہے کہ روڈ کیسے کراس کرنی ہے، اسکول میں واک کر کے جانا ہے، اور اپنی رائٹ طرف آپ نے چلنا ہے، اور دوسروں کو جگہ دینی ہے، اور ڈور کو جب کھولنا ہے تو پکڑ کے رکھنا ہے تاکہ دوسرا ٹیچر جو ہے یا دوسرا انسان ہے وہ آسانی سے آ سکے۔ ڈور بالکل سلیم نہیں کرنے، آہستہ سے ڈور بند کرنا ہے۔ یہ سارے جو مینرز ہوتے ہیں، یہ ساری جو ڈسپلن ہوتا ہے، یہ تربیت اسکول ہی سے ملتی ہے، اور بچے جو سنتے ہیں پھر وہ اس کو سمجھتے ہیں اور عمل کرتے ہیں، پھر کامیاب شہری اور کامیاب انسان بنتے ہیں۔ تو یہ بچے جو انڈرسٹینڈ کیا ہے اپنے اسکول سے، ان کو ہوم ورک ملا تھا، انہوں نے یہ سارا کچھ گھر سے بڑے بڑے پوسٹر جو ہیں تیار کیے ہیں، اور ان پر لکھ کے ان کو سمجھ کے اسکول میں کلاس روم میں بتا رہے ہیں، اور اس کا مطلب ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ روڈ کو کیسے کراس کرنا ہے، اور ٹریفک کے اصول کیا ہیں، رولز کیا ہیں۔ تو جب گاڑیاں چل رہی ہوں تو تب آپ نے ویٹ کرنا ہے، اور اپنی باری کا جب ٹریفک ساری رک جائے تو پھر آپ نے ہاتھ کے اشارے سے ان کو دکھانا ہے کہ میں کراس کرنے لگا ہوں، تو وہ رکی رہیں اور آپ نے اپنی باری پر کراس کرنا ہے۔ اللہ رب العالمین آپ سب کو دنیا آخرت میں عظیم مرتبہ شان عزت عطا فرمائے، آپ کی تمام عبادات اور دعائوں کو قبول منظور فرمائے، اور آپ کو ہر منزل پر کامیاب فرمائے۔ یہ دیکھیں جو بچے اچھا پرفارمنس کرتے ہیں، اچھی وہ نیوز پیپر سے کٹنگ کر کے لاتے ہیں اور انڈرسٹینڈنگ کر کے لاتے ہیں، تو وہ جو ٹیچرز ہیں وہ ہال میں وہاں پر لگا دیتے ہیں پوسٹ پہ، تاکہ بچوں کو انکرج کیا جا سکے کہ انہوں نے اچھا کام کیا ہے، ان کو شاباشی دی جائے۔ اور جو سائن ہوتے ہیں ٹریفک کے وہ سارے یہاں پر ڈیفرنٹ طریقے سے دکھائے گئے ہیں تاکہ بچے اچھے سے سمجھ لیں، اور کلاس روم میں ڈسکس کیا جاتا ہے۔ الحمدللہ ان کے ٹیچر جو ہیں بہت ہی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہیں اور بہت سمجھدار ہیں، جو اپنا ہارٹ اینڈ سول ان بچوں پر سپینڈ کرتے ہیں، اچھے سے اچھے تعلیم اور تربیت کرتے ہیں۔ اس وجہ سے بچے جو ہیں یہ بہت کامیاب ہوں گے انشاءاللہ، اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہر مشکل سے بچا کے رکھے، اور ان کے جو ٹیچرز ہیں اور پیرنٹس ہیں ان کے بھی درجات بلند کرے، ان کی بھی اس کاوش کو قبول فرمائے۔ یہ سارے سیفٹی رولز ہیں، آپ نے کب کراس کرنا ہے، کب نہیں کراس کرنا، کہاں پہ کب پارکنگ ہے، کہاں پہ یو ٹرن ہے، اور کہاں پر زیبرا کراسنگ ہے، کہاں پر بچوں نے اپنے ماں باپ کے ساتھ ہاتھ پکڑ کے چلنا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔